हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट्स हलाल काफिर पर। तो आज का वीडियो होने वाला है बड़ा ही मज़ेदार, क्योंकि एक मोमिन आया है जो बता रहा है कि मैं साइंटिस्ट हूँ। तो देखते हैं क्या क्या मज़ेदार चीज़ें होने वाली हैं, और आई होप आपको वीडियो बहुत बहुत पसंद आएगा। तो मैं पहले ही बता दूं कि लाइक कर दे वीडियो को, शेयर कर दे, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे। और आइए सीधे लिए चलते हैं आपको वीडियो पर, और मैं मिलता हूँ आपको वीडियो के लास्ट में। हेलो। हाँ कौन हेलो साहब? जी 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 जनाब, आप अदाब मुस्लिम अर्ज़ हो? जी जी आदाब जी जी अर्ज़ साहब। जी जी मुस्लिम है। मार्कोनी। ओहो यार, ये मार्कोनी कोई साइंटिस्ट है या फिर कोई जी मौलवी जी हजरात है? साइंटिस्ट है। साइंटिस्ट है। यार देखे ना, आप इस तरह किसी साइंटिस्ट की फोटो क्यों लगा रहे हैं? बड़े से बड़े साइंसदान, मौलवी, मुफ्ती, आलिम रहे हैं। आप किसी साइंसदान की फोटो क्यों लगा के घूम रहे हैं? ये तो गलत बात है। मैं मौलवी नहीं हूँ, मैं खुद साइंटिस्ट हूँ। अच्छा, आप खुद ही साइंटिस्ट है तो जी ऑब्वियसली जी आपने कुरान पढ़ के साइंस सीखा होगा, है ना? नहीं, मैंने फिजिक्स और इंजीनियरिंग की है। अच्छा, हदीसों में? नहीं, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन। अच्छा, तो इसका मतलब ये है कि आपने दुनियावी तालीमात ली है। जी इस्लामी जी तालीमात में आपको ऐसा क्या लगा जो आपने दुनियावी तालीमात ली? नहीं, वो तो देखिए जॉब वगैरह करना होता है। सारी फैमिली में लोग डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, तो वो तो अच्छा, ट्रेंड चलता है ना। जॉब करने के लिए तो दुनियावी नॉलेज और अ, मजहबी नॉलेज में कोई फ़र्क नहीं है। ये अच्छा फ़र्क मुख्तलिफ नहीं है। सब्जेक्ट्स हैं मुख्तलिफ किस्म के। हज़ारों अच्छा, सब्जेक्ट्स हैं फ़र्क नहीं है दुनिया में। मतलब कि मैं आपको बता देता हूँ, फ़र्क नहीं है मतलब कि अगर कोई साइंस की थ्योरी जो आप पढ़ रहे हो, फ़र्ज़ करें फिज़िक्स की बुक में पढ़ रहे हो, तो वो आपको कुरान पाक में भी मिल जाएगी। दैट्स योर मीन? नहीं, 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 नॉट एट ऑल। कुरान शरीफ जो है वो साइंस की यार किताब आपने नहीं कहा है। ना कि कोई फ़र्क नहीं है, फिर फ़र्क है इसका मतलब? नहीं, फ़र्क से आपको ये मुराद बात माननी पड़ेगी कि फ़र्क है। नहीं, देखिए, अगर मैं दुनिया की हिस्ट्री पढ़ूँ, मैं सेकंड वर्ल्ड वॉर के बारे में पढ़ूँ, मैं कुछ आर्ट के बारे में पढ़ूँ, तो हर चीज़ का एक सब्जेक्ट है। इस्लाम का, मज़हब का भी एक सब्जेक्ट है, साइंस का भी अपना एक सब्जेक्ट है। आप सब्जेक्ट में बात करें, आप किस सब्जेक्ट पर बात करना चाहते हैं? अच्छा, तो आपके कहने का मतलब है, जिस तरीके से फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी ये सब्जेक्ट होते हैं, उसी तरीके से इस्लाम भी एक सब्जेक्ट है। आप इसे सब्जेक्ट के तौर पे लेते हो। जी, रिलिजन। अरे यार, अब सब्जेक्ट और रिलीजन तो अलग-अलग हो गए ना। रिलीजन तो आइडियोलॉजी में आ जाएगा। नहीं, सब्जेक्ट कहते हैं मौज़ू को। मौज़ू आपका हाँ, रिलिजन भी हो सकता है, मौज़ू आपका साइंस भी हो सकता है, मौज़ू आपका नहीं, आर्ट हम भी हो हम यहाँ पर सकता है। तालीमात की बात कर अच्छा, रहे थे, अभी टॉपिक पर नहीं जा रहे, मौज़ू नहीं पे नहीं खोजू जा रहे। खोजू फैजू फैजू एक मिनट, हम जो आज का टॉपिक हम डायरेक्ट उसी पे बात कर लें, ऐसे तो गोल गोल चलिए घूमते ठीक रह है। जाएंगे। हाँ, मैं ये बोल रहा हूँ मार्कोनी जी, पहले तो आप कोनी मत मारिएगा भाई। हाँ, मैं ये बोल नहीं बता दूं। मैं ये बोल रहा हूँ कि ऐसे हुजूर शुरुआती दौर में मक्का में 3 साल तक छुप के तबलीग किए, ठीक है? जी, जी। अ, क्यों छुप के तबलीग कर रहे थे वो? नहीं, छुपकर तो मुझे इसकी डिटेल ज़्यादा नहीं पता, लेकिन ऐसा छुपकर करने की कोई बात नहीं है। अगर छुपकर करते तो फिर तबलीग छुपकर कैसे की जा सकती है? नहीं तो अरे तो शुरुआती मैं बोल रहा हूँ, शुरुआती दौर में, शुरुआती 3 साल में, ये नहीं कि पूरी जिंदगी। आज शुरू-शुरू में देखें, जब इंसान पर एक अल्लाह ताला की तरफ से वही नाज़िल हुई, अब वो लोगों में इसका इज़हार करते हुए इंसान थोड़ा-सा रिज़र्व रहता है। कोई जानता नहीं, कोई मानता नहीं, कोई कहेगा कि भई ये कौन है, क्या कह रहे हैं? और ऐसा ही हुआ, लोगों ने जो रिस्पॉन्स दिया वो बड़ा नेगेटिव था, लेकिन कुछ लोग थे जो उन्होंने सबसे पहले उनकी वाइफ़ ने उनकी बात को माना। तो जब आप कोई बात काम आप पहली दफ़ा करने लगते हैं, लोगों में जाने से यकीनन आप घबराते हैं, परेशान होते हैं कि मैं कैसे इनसे बात करूँ कि मुझ पर वही नाज़िल हुई है।
तो पहली वही पर वो काफी घबरा गए थे, परेशान हो अरे गए। शुरू में जनाब, शुरुआत के 3 साल बोल रहा हूँ, ना कि एक वही की वाकया बता रहा हूँ मैं। जी, वो 3 साल आप यूँ समझ लीजिए कि आहिस्ता-आहिस्ता 12 साल वो रहे, तो उसमें तो सिर्फ 84 आदमी ईमान लाए। फिर जब वो वो मदीने भी चले नहीं गए हैं बोल तो रहा हूँ जनाब, वो भी नहीं बोल रहा हूँ। शुरुआती 3 साल वो पोशीदा तौर पर तबलीग कर रहे थे, छुपे जी, तौर जी, पे क्यों कर रहे थे? नहीं इसमें आपको क्या ऑब्जेक्शन है? वो कर रहे थे, बस अपनी मर्ज़ी से कर रहे थे। अच्छा अच्छा, एक सेकंड, एक मर्जी नहीं। सेकंड। यार मैं आपको एक कहावत बता देता हूँ, छुप के वो करते हैं जिनके दिल में खोट होती है, बहादुर लोग खुलेआम करते हैं। ये कहावत आपने सुनी है जनाब? आपको पता है कि अरस्तू को ज़हर का प्याला पीने पर अरस्तु मजबूर कर अरस्तु दिया गया था? अरस्तु अरस्तु को छोड़ें, देखें आपने कबूल कर लिया कि हमारे प्यारे नबी छुप कर तबलीग करते थे, आपने नहीं, कबूल नहीं, किया। ये नवाला तो आपने मेरे मुँह में डाल रहा है ना। मैंने यार कब कहा आपने कि देखे देखे, इन्होंने खुद बोला ना गालिब भाई कि हाँ करते थे, तो क्या प्रॉब्लम है? हैं? यार किसी बड़ी ये बात आपने पर कहा है, बात हमने करो। कहा कि नहीं आप ऐसा बोलो बोलो बोलो। यार आपने खुद ही यार ये बोल दिया, हम क्या करें यार उसमें? ये मेरा भी यार ये सवाल है आपसे छोटी-छोटी मार्कोनी साहब। बातें वो छुप कर रहे थे साहब। ये कोई बात करो, मज़हब की नहीं बड़ी-बड़ी नहीं, बात बात करो, है ना, देखें देखें हाँ देखें, खुदा क्यों की नहीं क्यों बात नहीं क्यों नहीं, करो, देखिए सच्चाई को कायनात की बोलने के बात करो। लिए सुने सुने मरकोनी साहब, सच्चाई को बोलने के लिए जो कि अल्लाह के तरफ से है, उसमें डर कैसा? इसका मतलब तो ये हुआ कि हुजूर डरते थे। हुजूर क्या डरपोक हैं? नहीं देखिए, बात ये है, इंसान को जो पहली दफ़ा जब आपने अनाउंसमेंट करनी है, ये बड़ा मुश्किल काम है, ये आसान काम नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। ओह, अच्छा मेरा भी मुश्किल काम सवाल है। है आपसे। चलो मैं आपको एक एग्जांपल दूं आपको। जी, आपने जी, कभी आप एक चोर देखा हो, नहीं चोर आपने देखा हो, तो चोर हमेशा छुप के चोरी करता है ताकि उसे कोई देख ना ले। वो ऐसा क्यों करता है? उसके पीछे की क्या वजह है, आप बताएंगे मुझे? ज़ाहिर है वो ये गलत काम कर रहा है। नहीं नहीं, क्योंकि चोरी करना बहुत हाँ। मुश्किल काम है। अरे यार, जी, डर बहुत भी हाँ, तो मुश्किल लगता है ना काम है। गालिब भाई, कोई कोई देखे देखे सुताई ना कर दे, उस चीज का डर भी तो होता है। तो इसका जी, जी, मतलब ये हाँ, हुआ कि चोरी करना एक गलत काम है, इसलिए वो बंदा डरता है। अगर कोई जी अच्छा हाँ, काम करना होता, जैसे हमें किसी की मदद करनी है, तो हम खुलेआम करेंगे, पब्लिक को दिखा के करेंगे, क्योंकि वो अच्छा जी। काम है। लेकिन हुजूर इतने अच्छे काम को, कि अल्लाह की वही को, अल्लाह के दीन को लोगों को दावत देनी है, उस काम को वो चोरी छिपे कर रहे हैं, डर के कर रहे हैं। बा तो आपको नहीं बात लगता सुन कि डरता वो है जिसके दिल में खोट होती है? बात सुनिए, जब उनके इर्द-गिर्द सारा सुनाइए। माहौल, उनकी सारी सोसाइटी बुतों की पूजा कर रही हो, मक्के में बुत पड़े हों, वो उनकी पूजा कर रहे हों, सालों कई 100 सालों से वो पूजा कर रहे हैं, वो जाकर उनको कहे कि ये बुतों की पूजा मत करो और मुझ पर वही नाज़िल हुई है, खुदा की पूजा करो। भाई ये कोई आम काम नहीं था, ये तो एक नहीं, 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 सोसाइटी देखें के देखें अंदर एक आप ये इनकलाब बेचारे लाना था। फैजू एक मिनट, खतरनाक है। फैजू एक मिनट, अभी तो रुक जा एक मिनट। मैं ये बोल रहा हूँ, तो आप मानते हो ना कि हाँ हुजूर डर गए थे इसलिए छुप के तबलीग कर रहे थे? नहीं, डरने का लफ़्ज़ मैं यहाँ मुनासिब नहीं समझता। मतलब नहीं डरे वो थे, फिर भी छुप के तबलीग कर रहे नहीं, थे, वो क्यों? तो खुदा के अलावा वो किसी से नहीं डरते थे। तो वो छुप के क्यों तबलीग कर रहे थे, मुझे ये तो बता दो जनाब। बस आहिस्ता-आहिस्ता जगह बनानी पड़ती है ना। जगह ओह! बनानी पड़ती है यार, जिसका ग्रेट। साथी अल्लाह हो। ठीक है, जिसका साथी अल्लाह हो वो छुप के काम कर रहा हो, आपको ताज्जुब भी नहीं हो रहा? अभी देखो हम लोग और बातें करते हैं, कई और वो सारे शख्स ईमान पूरी कायनात का आका हो। सोचे, वो बंदा चुप रहा है। पूरी कायनात ही जिसके लिए बनाई गई, पूरी कायनात का नबी है, वो चोरी-छुपे काम कर रहा है। बड़ी अजीब मैं बात है। आपको बता रहा हूँ, अभी कोई हिंदुस्तान में आए और कहे कि जनाब ये हिंदू मज़हब छोड़ो, ये गलत है, ये मेरा हाँ, मज़हब अख्तियार करो, तो वो आप लोगों ने नकाब पहने होते हैं चेहरों के ऊपर, सच वाला ने नकाब अच्छा। पहना होता है। वो एडम सीकर ने इतना बड़ा वो मुँह छुपाया होता है, तो ये छुप कर काम यार करते आप हैं ना। कहाँ-कहाँ जा रहे हैं मार्कोनी साहब? हाँ, तो हम चलिए लोग मैं डरपोक है एक ना, फ़र्ज़ करें, हम गालिब लोग भाई एक डरपोक सेकंड, हैं। चलो मैं आपको फिर एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ। फ़र्ज़ आप करें मैं नकाब जाके पहनकर हिंदुओं काम को करते हो बोलूँ, भाई, मार्कोनी मास्क साहब सुने पहनकर ना। काम करते हो भाई। अरे तो हम लोग हमको डर डरपोक है लगता है ना। ना, हम तो कह रहे हैं हम डरपोक हैं, बात खत्म हो हाँ, गई। बस अब फ़र्ज़ करें आपने तो अब एग्ज़ाम्पल हुजूर दिया को कि एक आप मिनट हिंदुओं फैजू, को जाके, ये हुजूर को भी तो डरपोक बोले ना, वो भी तो छुप के काम करते थे, हाँ, हम भी मैं छुप के वही काम वही करते हैं। मैं उसी एग्ज़ाम्पल पे आ रहा हूँ ना गालिब भाई, मैं वहीं पे आ रहा हूँ।
تو دیکھیں چلے ہم تو ڈرپوک ہیں. آپ نے کہا کہ اگر جو لوگ اتنے سالوں سے بتوں کی عبادت کر رہے ہیں انہیں آپ سیدھا کہیں گے تو ظاہر سی بات ہے تو چوری چھپے گئے ہو, دھیرے دھیرے جگہ بناؤ. تو فرض کرے میں ہوں, ٹھیک ہے, میں جا کے ہندوؤں کو بولوں کہ تم بت پرستی چھوڑ دو, لیکن میں چوری چھپے کر رہا ہوں, دھیرے دھیرے لوگوں کے کان میں جا کے ایک ایک بندے کو کہہ رہا ہوں ڈر ڈر کے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ میں ڈرپوک ہوں. اور حضور نے بھی یہی کہا کہ وہ چوری چھپے کر رہے ہیں, حضور نے بھی یہی کیا. تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ حضور بھی ڈرپوک تھے. نہیں، یہ مصلحت ہوتی ہے. ہیں آپ ایک اس اپنا بات کی مصلحت. مصلحت یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی طریقے سے کام کرتے ہیں. آپ ایک ہاں دم ہاں, سب تو لوگوں کو اس میں ڈر اکٹھا. بھی آ گیا نا. فرض کرے مجھے لگ رہا ہے کہ میں ایک ایک بندہ لپیٹ رہا ہوں تو یہ میرا طریقہ ہے, ٹھیک ہے, لیکن ہاں، میں چھپ چھپ کے کر رہا ہوں, تو کوئی نہ کوئی ڈر ہے نا اس کے بیچ میں. ایک آدمی کو کریں گے، پھر 2 کو کریں گے، پھر 4 ہو جائیں گے، پھر 8 ہو جائیں گے، پھر کھل 10 ہو کام جائیں تو گے. نہیں کر رہا تو ڈر ہے نا. چلیں، یہ ڈر کا لفظ آپ ایسے دائرے میں لگا لیں، اس کو آپ چھوڑیں، آپ کوئی بات کریں چلے مذہب تو کی. مارکونی صاحب نے کہہ دیا کہ حضور ڈرتے تھے, بہت بہت شکریہ. نہیں، بالکل نہیں کہا. یہ آپ لقمہ نہ ڈالیں یار میرے آپ منہ نے کہا ڈر کا لفظ لگا لے, اور لگانے بھی میں. نہیں آپ دے رہے یار, یہ تو میں غلط نے بات ہے یہی یار, دیکھا دس ہے، از آپ ناٹ فیئر. جو ہوتے ہیں نا سکرینوں پر ایسی باتیں کرتے ہیں، اور پھر وہ آپ نے یہ مان لیا، آپ نے یہ کہا جی، آپ نے یہ کر یار لیا. آپ بات آپ کو مارکونی کوئی آتی صاحب, نہیں ہے، کوئی تھیوری آپ کے پاس ہے نہیں، نہ قرآن کا علم ہے آپ کو، نہ کسی دھرم کا علم ہے، نہ دنیا کا علم ہے. آپ بتائیں آپ کی ایجوکیشنل لیول کیا ہے؟ ہمارے وٹ پاس از یور ایجوکیشن لیول؟ سنو ہمارے پاس علم نہیں ہے, ہم سائنٹسٹ نہیں ہیں, کیونکہ ہم نے قرآن نہیں پڑھی. تو تو بھائی ایسے سکرینوں پر بیٹھ جاتے ہو بس وہ گریٹ ون تماشا گالک لگانے کے لیے. ہاں, تو اب بھائی. دیکھو جو میٹر سامنے تھا کہ دیکھو بہت سارے ایمان والے بھائی آتے ہیں, ہمیں بولتے ہیں تم لوگ ڈرپوک ہو, تم لوگ بزدل ہو, تم لوگ چہرہ کیوں نہیں دکھاتے, تم لوگ اپنی پہچان کیوں نہیں دکھاتے. تو بھائی ہاں, حضور بھی تو چھپے طور پہ کام کر رہے تھے, ان کو بھی بولو نا ڈرپوک, ان کو بھی بولو نا بزدل, ان کو کیوں نہیں کہاں بولتے. کہاں سے پڑھا ہے آپ نے کہ چھپے کام کر رہے تھے؟ قرآن کی کون سی آیت ہے؟ قرآن تو ادھوری ہے آپ کی نا, حدیثیں کہاں جائیں گی, کوئی حدیث؟ حدیثوں کا کام. ہاں, چلو حدیث کا ریفرنس دے دو. اپنی طرف اچھا سے چلے بات تو چلے کر چلے, رہے ہو. اگر مارکونی صاحب آپ کو ریفرنس دے دیتے ہیں پھر آپ مان لو گے نا, یا نہیں کیا مانو کر گے؟ رہے ہیں یار؟ اس حدیث اسے قرآن کی آیت دو نا, وہی والی حدیث میں. پرانی حدیث کہاں ہے؟ وہ حدیث کہاں ہے سب سے پہلی جو تھی؟ ہاں, صحیح بخاری 75-25. اس میں حدیث کا ریفرنس ہے ساتھ میں. 75-25 میں جاؤ, اور وہاں پہ قرآن کا ریفرنس ہے اس حدیث میں. اس میں قرآن چیپٹر نمبر 17 کی, اس میں قرآن چیپٹر نمبر 17 کی آیت نمبر 110 ہے. کیا مسئلہ ہے اس چیز میں؟ قرآن میں اللہ اسے کہہ رہا ہے محمد کو چپ کر کے بات کر. کیا ہو گیا؟ تو چلیں، اللہ کہہ رہا ہے تو آپ لوگ ٹھیک ہی اصل کہہ مدعا رہا ہی بھول ہوگا. جاتے ہیں یار. بات کیا کر رہے ہیں؟ یہ لو یہ قرآن کا اللہ ریفرنس ہے. کہہ اللہ رہا کہہ رہا ہوگا ہے تو محمد ٹھیک چپ کہہ رہا چپ کر کے ہوگا. نماز پڑھی, زیادہ اونچی نہ پڑھی, نہیں تو لوگ تمہیں مار ڈالیں گے. یہ پکڑو, یہ لو, کہہ دو تم کو خدا اللہ کے نام سے پکار رہے, اچھے نام ہے اس کے. یہ دیکھیں, میں آپ کو دکھاتا ہوں, ایک سیکنڈ. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں, میں آپ کو بھی دکھاتا ہوں. یہ تو دیکھیں ایک یہاں پہ چیز، کیا ہو رہا ہے. جی ایک بالکل سیکنڈ یار, ٹھیک ایک ہے. سیکنڈ, باری باری چلتے ہیں, باری باری چلتے ہیں, ادھر بعد میں آتے ہیں. دیکھو کیا کہہ رہا ہے اللہ, اردو میں لاتے ہیں. یہ دیکھیں, چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے کہا اپنے قرات میں آواز بلند نہ کریں, مشرکین سنیں گے اور پھر آہستہ آہستہ قرآن کو گالی دیں گے, اتنا آہستہ بھی نہ پڑے گے صحابی بھی نہ سن سکیں. اللہ بتا رہا ہے کہ بھائی جان کیا کر رہے ہو محمد, تم تو گیم خراب کر رہے ہو, تم تو گیم ہی خراب کر رہے ہو. فوراً سے پہلے آواز آہستہ کر لو, لوگوں کو پتہ نہ لگے تم کیا بول رہے ہو. کیوں؟ چلیں، اگر آپ کے سامنے آپ کو یہ پتا چل گیا اور یہ پروف بھی آپ کے سامنے ہے تو پھر مجھ سے کیوں ویریفائی کروا رہے ہیں؟ نہیں, آپ کو کیوں کرا رہے ہیں؟ تاکہ آپ کو دکھا سکیں, تاکہ آپ نے یہ جو بھی حجت بولی تھی نا کہ ایڈم سیکر شکل نہیں دکھاتا, سچ والا شکل نہیں دکھاتا. ابھی تو ہمیں آئے ہوئے سال بھی نہیں ہوا, محمد تو 3 سال تک اسی طرح حرکتیں کرتا رہا. آپ لوگ ہمیں کس نہیں حساب سے بول رہے ہو؟ ایڈم صاحب دیکھیے، بات سنیے، میں آپ کو بہت سنتا ہوں، آپ بہت سپر انٹیلیجنٹ ہیں، قدرت نے تھینک آپ یو. کو بڑا اچھا ذہن دیا ہے. آپ وہ CIRA جو فادی ہے اس سے بھی بات چیت کرتے ہیں. میں آپ کو بہت سنتا ہوں، آپ کے ریفرنس دینے میں اور چیزیں دینے میں آپ کا جواب نہیں. یو آر آن دی ٹاپ آف دی ایوری باڈی. تو بات یہ ہے، میں آپ سے بھی بہت کچھ سیکھتا ہوں. تو لیکن یہ ہے کہ جیسے بھی ہو یار، گفتگو میں ایک لیول، اخلاقی لیول تو رکھنا چاہیے نا.
बात चीत का तो ऐसे करना चाहिए। चलें, अगर 2 अरब लोग अल्लाह को मानते हैं या उस नबी को मानते हैं तो उनका दिल तो ना दुखाएं। नहीं, मैं दिल नहीं दुखा रहा, आप लोग दिल दुखाते हो ना। जब आप यहाँ पे आके कहते हो कि हम तो आपके लिए अच्छे हैं, लेकिन आप लोग पीछे से पीठ पीछे छुरा घोंप देते हो, तो मुझे प्रॉब्लम तो इसका है। देखिए, मैं आपको बताता हूँ, ये जो वाक़यात होते हैं ना इस किस्म के, सर तन से जुदा कर दिया या कोई ऐसी बातें, हुँ, ये असल में मज़हबी लोग नहीं होते। हुँ। ये गुंडा और बदमाश लोग हर मज़हब में, हर सोसाइटी में पाए जाते हैं। मुझे लेकिन आप ये लेकिन बताइए प्रॉब्लम ये है कि कि ये चीज़ हदीस में लिखी हुई है, और जब आपके लोग आते हैं तो हम उनको ये नहीं कह सकते कि ये तुम लोग बदमाशी लोग हो। तुम लोग नबी के लिए, वो तो जन्नत जाने के लिए कर रहे हैं। आप मानते हैं नहीं लेकिन मानते, मैं ये नहीं कह सकता कि हमारे पास एक भाई है जिनका नाम क्या है यार, मार्कोनी भाई है हमारे पास एक। और मार्कोनी भाई ने कह दिया है कि जनाब ये तुम लोग बदमाश हो, तुम लोग इस्लाम पे नहीं हो। हम उस वक़्त उनको ये पट्टी तो नहीं ना पढ़ा सकते। ये पट्टी आपकी पढ़ाने की बात है। अब मुझे बताएं, आपने एक्स मुस्लिम चैनल्स की बजाय कौन से मुसलमान चैनल पे जा जाके बोला है कि ये बदमाशी है और कुरान और हदीसें जो है ना इनको निकाल दो और कुरान को फाड़ के फेंक दो और ये तफसीरों को फाड़ के फेंक दो? किस किस को बोला? देखिए, हमारे सब उलमाए किराम का ये है कि ये रियासत का काम है। अगर किसी ने ऐसा किया है, वो उसकी जाकर कंप्लेंट करेगा पुलिस स्टेशन, वो एफआईआर दर्ज करेगी, वो कहाँ पे लिखा है रियासत इन्वेस्टिगेट का काम है? करेंगे। किस सीरा में लिखा है? किस सीरा में लिखा है रियासत का काम है? किस शरिया में लिखा है? मैं आपको शरिया इमाम शाफी भी दिखा देता हूँ, इमाम हम्बल भी दिखा देता हूँ, इमाम मालिक भी दिखा देता हूँ। अगर आप मुझे प्रूफ कर दें कि ये सिर्फ रियासत का काम है, द प्रॉब्लम इज कि जहाँ पे रियासत मदीना नहीं है, वहां पे किसका काम है? दैट्स द क्वेश्चन। मैं आपकी नहीं, बात से मुत्तफिक हूँ, एक सेकंड रुक जाइएगा। मैं आपकी बात से इस बात में मुत्तफिक हूँ कि ये रियासत का काम है। मैं यहाँ तक मुत्तफिक हूँ। नाउ लेट्स कम टू द पॉइंट कि जहाँ पे रियासत मदीना नहीं है, वहां पे मनसब का नबीयन फ़क्तुलू कैसे होगा, या वहां पे मन बदल दीनुहु फ़क्तुलू कैसे होगा? मुझे ये बताएं किसी भी रेफरेंस के थ्रू। मुझे ना बताइएगा फलाने मुल्ले ने क्या बकवास की है, प्लीज। आई बेग यू नॉट टू गिव मी दैट। गिव मी अ प्रॉपर रेफरेंस जहां पे ये चीज लिखी हो प्लीज, वरना मैं दिखा देता हूँ। देखिए, हमारा जो इस वक्त पाकिस्तान में कानून है उसमें C295 है, हम्म, जिसके मुताबिक अगर कोई आदमी ऐसा करता है हम्म, तो उसकी रिपोर्ट की जाए, हम्म। उसमें इन्वेस्टिगेट और होगा उसको और फांसी दिलवाई इस्लामी। जाए, उसको फांसी नहीं, दीजिए। उसका नहीं, नहीं नहीं, नहीं नहीं, नहीं, उसका भी, एक सेकंड उसका भी वेट ये तरीका है, उसका मेडिकल सर। होगा, और उसकी यार असेसमेंट मेडिकल, होगी। मेडिकल सेडिकल को अभी गोली मारे ना, सेन बंदा हूं मैं, सेन बंदा हूँ। सबको बंदा आ रहा है ना, मैं सेन बंदा हूँ, मेरा दिमाग सही चलता है। ठीक है, मुझे फांसी होएगी पाकिस्तान के कानून के मुताबिक कि नहीं? हाँ, थैंक यू बिल्कुल। सो वेरी मच। अब अगर आप मैंने मुसलमान हैं, अब मैंने ना अगर तो आप चोरी की, सुन ले अब, ना मैंने चोरी की, ना मैंने किसी का कत्ल किया, ना मैंने किसी को कुछ और कहा। लेकिन चूंकि मैं एक पाकिस्तानी सिटीजन हूँ, उस घटिया कंट्री में पैदा हो गया, जिसके ऊपर मेरा कोई वो नहीं था कि मैं उधर पैदा हूँ, मेरा इख्तियार ही कोई नहीं था वहां पे पैदा होने का। मैं वहां पे पैदा चूंकि हो गया, लिहाजा उस कंट्री का कानून मेरे ऊपर इम्प्लीमेंट होता है। और उस कानून के मुताबिक, चूंकि मैंने मोहम्मद को झूठा नबी कह दिया है, मैंने अल्लाह को झूठा खुदा कह दिया है, मैं बाय लॉ एक कंट्री में मुजरिम हो गया, क्रिमिनल बन गया। कानून के मुताबिक मैं पाकिस्तान में क्रिमिनल बन गया, जस्ट बिकॉज के मैंने ओपनली खड़े होके प्रूफ किया है, साबित किया है कि मोहम्मद एक झूठा नबी था, वो एक टायरेंट था, वो एक टेररिस्ट था, और कुछ नहीं था। और वो पीडोफाइल भी था, पीडोफाइल भी था, रेपिस्ट भी था। इस वजह से मुझे सजाए मौत होगी। ये कानून है देख इस्लाम का। थैंक यू सो वेरी मच। जी, इसीलिए मैं बड़े कहता हूँ बड़े इस्लाम इज अ कल्ट। छोटे भाई मेरी बात मिसोजिनिस्ट सुन था, ले। रेपिस्ट था, इसका जेलस कंसेप्ट था, इसका इनकॉम्पिटेंट कंसेप्ट था, सबसे इनकम्पेटिटिव पहले था, बहुत कुछ था। क्रिश्चियनिटी में हुआ। हम्म, छोटे भाई क्रिश्चियनिटी में इसका हुआ, ओके, क्रिश्चियनिटी में हुआ। मुझे बाइबल में क्रिश्चियनिटी के अंदर एक आयत दिखा दें जो ये साबित करे कि क्रिश्चियनिटी के मुताबिक अगर किसी ने जीसस को कुछ गलत कह दिया, उसको कत्ल कर देना चाहिए। एक आयत, देख, ज्यादा नहीं। एक बड़ी डेलिकेट सी बात है। हम्म। झूठा कहना, किसी को ना चले मानना यार, जुर्म रेपिस्ट नहीं कह है। दे, कुछ भी कह दे यार, दुनिया की या जोन सी मर्जी बड़ी से बड़ी गाली निकाल दे नहीं, यार, मुझे मसला नहीं है। नहीं, बोले नहीं, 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 देखिए कहां जब पे आप लिखा हुआ है? मुझे एक आयत देखिए दे, मैं आपको यहाँ पे 50 हदीसें दिखाने को तैयार हूँ। ठीक है, मुझे आप देखिए एक आप आयत दे दें। सुन लीजिएगा, आप सुन लीजिएगा, सुन लीजिएगा, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। बाइबल के अंदर ही तफसीर है, ठीक है, बाइबल के अंदर ही हदीसें हैं, ठीक है, ये आपको भी पता है। एक्ट्स ऑफ अपोस्टल हदीसें हैं, ठीक है, जो लेटर्स है बाद में वो तफसीर है। ठीक है, लेटर्स क्या है? लेटर्स ऑफ पॉल, लेटर ऑफ जॉन, वो सारे सारे क्या है? वो तफसीर है। ठीक है,
مجھے کسی بھی جگہ پہ دکھا دیں کہ اگر کسی نے کرسچینٹی چھوڑ دی اس کو قتل کر دو، یا اگر کسی نے جیزس کو کچھ کہہ دیا اسے قتل کر دو. سب سے بڑی جیزس کی بلاسفیمی یہودیوں نے کی. یہودیوں نے جیزس کو کہا کہ وہ حرام کی اولاد ہے. ان کی جو تفاسیر ہے جس کو تالمود کہتے ہیں اس کے اندر لکھی ہوئی ہیں. مجھے بتائیں کہ کس کرسچن نے جا کے یہودیوں کو قتل کیا ہو، یا یہودیوں کے کسی بھی جو عالم ہوتے ہیں، کیا کہتے ہیں ان کو، یہودیوں کے عالموں کو ریبائز کو قتل کیا ہو، یا ان کے خلاف کوئی مہم چلائی ہو، حالانکہ ان کی تفاسیر کی کتابیں جیزس کو حرامی بولتی ہیں. مجھے بتاؤ کس کرسچن نے قتل کیا جا کے؟ ایک ایونٹ دکھاؤ مجھے کہ انہوں نے کیا ہو. نہیں کیا. سو بیسیکلی اگر کسی نے کبھی دنیا کے کسی خطے میں اس قسم کی بکواس کی ہے تو وہ خود بائبل پہ نہیں چلتا تھا، وہ کبھی کرسچن ہی نہیں تھا، وہ جھوٹا تھا. ورنہ مجھے بائبل میں سے دکھا دو. دیکھیے چھوٹے بھائی، بات یہ ہے، کسی بھی مذہب کو آپ کریٹیسائز کر سکتے ہیں، ڈسکس کر سکتے ہیں، اس کی بیڈ اینڈ گڈ تھنگز بتا سکتے ہیں، لیکن گالیاں نکالنا ان گالی لوگوں نکالنے کی بات ہی نہیں سر. قرآن ہمیں گالی نکالتا ہے، قرآن ہمیں زمین کہتا ہے، قرآن ہمیں نہیں حرامی کہتا ہے. نہیں بات اگر سنیں. قرآن مجھے حرامی کہتا ہے تو میں قرآن دینے والے کو حرامی کیوں نہیں کہہ سکتا؟ مجھے بتائیں. نہیں دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ نے اس دنیا ایک معاشرہ ہے سارا، اس میں آپ نے رہنا ہے. آپ سر نے جی تو ہر آپ لوگ بھی تو رہ رہے ہیں نا سر. کیوں بات گھما کیوں رہے ہیں سر؟ میں نے آپ سے سمپل سوال کیا ہے. پہلے میں نے سوال کیا، آپ نے اس کو چھوڑ کے نئے سوال پہ آ گئے. ٹھیک ہے، نیا سوال اب آپ کا یہ ہے کہ آپ کسی کو گالی نہیں نکالے. میں نے کہا میں گالی نہیں نکالتا. اگر قرآن مجھے حرامی بولتا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ گالی نہیں ہے. ہینس اگر میں قرآن دینے والے کو حرامی بول دوں تو یہ گالی نہیں ہے. ورنہ آپ مانیں کہ آپ کے قرآن میں گالیاں لکھی ہوئی ہیں. اگر میں دیکھیے کسی کو ڈنگر بولتا ہوں تو اس لیے بولتا ہوں کیونکہ قرآن مجھے ڈنگر بول رہا ہے، تو میں قرآن دینے والے کو ڈنگر بول سکتا ہوں. ورنہ اگر ڈنگر گالی ہے میری جان تو قرآن گالیاں دے رہا ہے. نہیں تو پھر بات یہ میرے چھوٹے بھائی کہ اس دنیا میں ہم نے موجودہ دنیا کی بات کرنی ہے. اب وہ نوپر جو تھی اب آپ تیسرے مدے پہ جا رہے ان ہیں. کو کتنی پرابلم ہو گئی تھی، آپ کے انڈیا میں اوکے، پرابلم ہو گئی تھی. بہترین. اس کو پرابلم اس وجہ سے ہوئی تھی کہ آپ کے جو مسلمان ہیں وہ بالکل ویسے ہی کر رہے ہیں جیسے انہیں کرنا چاہیے جو ان کو قرآن و حدیث نے بتایا ہوا ہے. نوپور شرما نے جھوٹ تو نہیں بولا، اس نے سچ بولا تھا. اب اس کے لیکن خلاف آپ لوگ اٹھے. اب مجھے یہ بتائیے اس وقت بھی کتنے لوگ ہیں جو کرسچینٹی کے خلاف بولتے ہیں؟ مجھے بتائیں دنیا میں کسی بھی جگہ پہ کوئی ریلی اٹھی تھی؟ نہیں اٹھی. جب آپ کے فرانس میں مسئلہ ہوا تھا کہ محمد کے خاکے بنے اور ایک بندے نے قتل کیا اور فرانس والوں نے دیواروں کے اوپر بڑے بڑے خاکے لگا دیے، کیا انہوں نے صرف محمد کے خاکے لگائے تھے؟ نہیں، انہوں نے ہر کسی کے خاکے لگائے تھے. انہوں نے جیزس کے بھی خاکے لگائے تھے، انہوں نے ہندو خداؤں کے بھی خاکے لگائے تھے. ان کے ساتھ بھی سب کے ساتھ کی تھی. انہوں نے کہا تھا پٹ لو جو پٹنا ہے، ہم سیکولر ہیں، ہم نے سیکولر رہنا ہے، اور جس نے نہیں رہنا اس کنٹری میں دفع ہو جائے. مجھے بتائیں مسلمانوں کے علاوہ کس نے چیخ اٹھائی تھی؟ کسی نے نہیں چیخ اٹھائی تھی. آپ God کی has to be, listen to me very carefully, God has to be beyond. خدا اگر کوئی ہے تو اس کو بے حرمتی سے بیونڈ ہونا ہے. کیوں بے حرمتی سے بیونڈ ہونا ہے؟ کیونکہ اگر وہ انسانوں کی بے حرمتی پہ اس کی بے حرمتی ہو رہی ہے، اس کی حد تک عزت ہو رہی ہے، تو خدا کیسا؟ تو بھائی آپ لوگوں کو سدھرنا ہے، آپ لوگوں کو یہ چیزیں باہر نکالنی ہے. آپ کا کام ہے کہ ہم سے لڑنے کی بجائے اپنے مسلمانوں کے چینلز پہ جائیں اور ان کو کہیں بھائی عقل کرو، ان چیزوں کو نکالو. کیوں نہیں دیکھیے نکالتے؟ تھوڑی سی بات میری سن لیجئے. آپ نے کہا کہ ہندوستان میں مسلمانوں نے نورپور چشمہ نوپر شرما کو، یہ میں آپ کو بتاؤں آپ کی سپریم کورٹ نے اس کے خلاف کچھ سٹیٹمنٹ نہیں دی کہا، تھی، اور کچھ نہیں کہا، انڈیا کے مودی نے کچھ نہیں ان کہا. کو اپنی سن لے، پارٹی سے نکالا. واپس سن لے. مودی آپ کو پتہ ہی نہیں، مودی آپ کو آپ کے سن لے، مودی آپ نے کو آپ اپنی کے پارٹی مسلوں سے نے، نکال دیا. آپ کو آپ کے مسلوں نے جھوٹ بولا. اگر ایک قانون دان نے پریشر میں آ کے کوئی غلط بات تھوڑی سی کر دی تھی، اس نے ورڈکٹ نہیں دیا تھا. ابھی وہ ورڈکٹ نہیں تھا، اس نے غلط کیا تھا، اس نے اوپینین دیا تھا، ورڈکٹ نہیں. پرابلم از دس کہ ایز اے جج آپ اوپینین نہیں پاس کر سکتے. دس از اسٹوپیڈیٹی. اس نے اسٹوپیڈیٹی کی تھی. سو بائی لا اس جج کو نکالنا بہت ضروری تھا. How the hell can you give an opinion while you are sitting in a judge chair?
آپ کے مسئلے بھی نہیں سمجھتے, ان کو صرف مشکلیں چاہیے ہوتی ہیں آپ کو دینے کے لیے. سو ڈونٹ گیو می لیکن بلشٹ. لیکن پولیٹیکل پارٹی سے بھی ان کے عہدے کو برطرف کر دیا گیا تھا. وہ اس لیے کہ پوری دنیا سے پریشر آیا تھا, برطرف نہیں کیا اس کو. 5 سال کے لیے انہوں نے سسپینڈ کیا ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ کی انٹرنیشنل طرف سے پریشر آیا. اب پریشر آنے کی وجہ سے ان کو اس کو سسپینڈ کرنا پڑا. اب کیوں؟ کیونکہ آپ کے جو انڈینز ہیں وہ اتنی کنٹریز میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہماری جو انڈین گورنمنٹ ہے وہ ابھی تک وہ اتنی سٹرونگ نہیں ہے کہ اپنے کچھ لوگوں کی قربانیاں دے سکے انٹرنیشنل کنٹریز میں. کیونکہ جس طرح آپ نے کہا نا گنڈا عناصر, جو کہ اصل میں گنڈا عناصر نہیں ہے, وہ اصل میں اسلام کے اوپر چل رہے ہیں. تو وہ جو گنڈا عناصر ہے نا, انہوں نے جو کہ اصل اسلام پہ چل رہے ہیں, انہوں نے دبئی میں, قطر میں, عمان میں, سعودیہ میں جو انڈین لوگ رہ رہے تھے ان کا جینا دوبر کرنا تھا, ان کے ساتھ زبردستی کرنی تھی, ان کو مارنا تھا, ان کو قتل و قتال کرنا تھا. لہذا گورنمنٹ نے اس کو روکنے کے لیے نوپور شرما کو سسپینڈ کیا. لیکن اگر میں وہاں پہ ہوتا گورنمنٹ میں, اگر میں ہوتا تو میں کچھ لوگوں کی قربانی شاید سہ لیتا اور نوپور شرما کو کھڑا رہنے دیتا. لیکن وہ میں ہوں اور مجھے بعد میں گالیاں بھی پڑتی لوگوں سے کہ تو نے ایسا کیوں کیا, تو نے کیسے قربانی دے دی ایک لڑکی کی وجہ سے. لیکن وہ قربانی ایک لڑکی کے لیے نہیں تھی, وہ قربانی تھی ایک آئیڈیالوجی کو سپریس کرنے کے لیے جو اس قسم کی حرکت کر رہی ہے. اور وہاں پہ جب کچھ بندوں کی قربانی ہوتی تو میں بتاتا یہ دیکھو یہ ہے وہ آئیڈیالوجی. لیکن اس کا نقصان کیا ہوتا؟ اس کا نقصان یہ ہوتا کہ وہ جو غریب بندے ہیں, ان کی جو بیویاں ہیں یہاں پہ, ان کے جو ماں باپ ہیں یہاں پہ, ان کا جو آخری کمانے والا چشم و چراغ جو وہاں گیا ہوا تھا اور وہاں سے کمائی بھیج رہا تھا, وہ رک جاتا, وہ بچے رول جاتے, وہ بچے یتیم ہو جاتے, وہ عورتیں بیوہ ہو جاتی. تو لہٰذا گورنمنٹ نے جو سٹینڈ لیا بالکل صحیح لیا. میں جذباتی ہو کے سٹینڈ کچھ غلط لے سکتا تھا, وہ غلط ہی ہوتا, لیکن انہوں نے جو گورنمنٹ نے کیا وہ بھی صحیح کیا. انہوں نے ان لوگوں کو بچایا ہے, ان بچوں کو یتیم ہونے سے بچایا تم لوگوں کے ہاتھوں, ان بچوں ان بیویوں کو بیوہ ہونے سے بچایا تم لوگوں کے ہاتھوں. تو ان ریالٹی the government did the right thing, اس نے غلط نہیں کیا. چلیں دیکھ لیے, برائیاں سب جگہ ہیں, ایسا تو نہیں کہہ سکتے کہ برائیاں سب جگہ مسلمان نہیں بہت ہیں, برائیاں سب جگہ نہیں ہیں, برائیاں ہر انسان میں ہوتی ہیں. یس یہ آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن اسلام نے برائی کی آئیڈیالوجی کو جنم دیا ہے. آئیڈیالوجیکلی آپ برائی کر رہے ہیں, اس وجہ سے نہیں کہ آپ انہیرنٹلی برے ہیں. کچھ لوگ انہیرنٹلی برے ہوتے ہیں اینڈ دیٹ از فائن, ہم ان کے خلاف بات کر سکتے ہیں. پرابلم ود اسلام از کہ اسلام ایک بری آئیڈیالوجی کو جنم دیتا ہے, اس وجہ سے ہم اسلام کے بارے میں بات کرتے ہیں, انسانوں کے بارے میں نہیں. یو آر گڈ, یو آر اے گڈ پرسن, مگر جس آئیڈیالوجی کے اندر آپ ہیں وہ آئیڈیالوجی بیڈ ہے, اور آپ اس بیڈ آئیڈیالوجی کو ایکسپٹ نہیں کر رہے ہیں کہ وہ بیڈ ہے, حالانکہ وہ بیڈ ہے, اور آپ اس کے لیے جلیبیاں بنا رہے ہیں جلیبی چینل کے اوپر آ کے, اینڈ دیٹ از فائن مائی فرینڈ. بٹ میں آپ کو یہ کہوں گا کہ ہمیں یہ سکھانے کی بجائے اپنے مسلے چینلز کے اوپر جا کے سکھائیں, اور میں دیکھتا ہوں کہ وہاں سے آپ کو کک پڑتی ہے کہ نہیں پڑتی ہے. آئی گارنٹی یو آپ کو 2-4 سنا کے وہ نکال دیں گے. جی جی بہتر کہا آپ نے. اور بس یہ دیکھیے بات یہ ہے کہ ٹالرنس اچھی چیز ہے, آپ لوگ بھی آرام سے بات کر سکے, آپ کو کسی کا ڈر نہ ہو, آپ کریٹیسائز کریں, تبصرہ کریں, ڈسکشن کریں, ایکسچینج کریں اپنے سرکولر خیالات. ریزننگ کر رہے ہیں آپ. دیکھیں یہ بات کا جواب میں دے چکا ہوں, اس بات کا جواب دے چکا, آپ سرکل میں واپس جا رہے ہیں. میں دوبارہ واپس چلا جاتا ہوں نہیں نہیں کہ اگر نہیں قرآن مجھے نہیں ڈنگر کہہ رہا ہے تو میں قرآن ماننے والوں کو ڈنگر کہہ سکتا ہوں. اگر قرآن مجھے حرامی کہہ رہا ہے تو جس نے قرآن دیا میں اس کو حرامی کہہ سکتا ہوں. سی دیٹس اگین آپ ناؤ یو آر گوئنگ بیک دیئر, آپ نہیں سمجھ ہی نہیں رہے ہیں جو میں بول رہا ہوں. میں اب میں آپ کو پتہ کیا دیکھیں, کہوں گا, میں ساری باتیں سمجھ گیا, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو اس قسم کے ڈینجرس قسم کے ریزلٹس نکلتے ہیں. اب دیکھیے مجھے یہ بتائیے, فرانس والوں کو دنیا کے مذاہب سے کیا تکلیف ہے؟ کیا تکلیف ہے ان کو؟ تکلیف یہ ہے کہ وہاں پہ آپ ایک اسکول کے پروفیسر نے پہلے قتل ہو چکا ہے اس بندے کا جس نے کارٹون بنایا, اس کا قتل ہو چکا ہے, اس ٹائم پہ یہ پنگا نہیں کیا تھا انہوں نے. اب ایک ہسٹری کے پروفیسر نے اپنی کلاس میں ہسٹوریکلی ایونٹ جو ہوا تھا وہ دکھایا, اور اس نے یہ بھی بولا ہے, اگر آپ پڑھیں گے سارے آرٹیکل تو اس نے یہ بھی بولا تھا کہ اگر کوئی مسلمان یہاں بیٹھا ہے اس کو ہرٹ ہوگی فیلنگ,
وہ اس وقت میری کلاس سے نکل سکتا ہے, کیونکہ میں ہسٹوریکل ایک ایونٹ کے بارے میں بات کرنے لگا ہوں, ہسٹری کا ٹیچر ہوں, اور اس میں یہ جو ہوا ہے میں وہ دکھانے لگا. تو جو مسئلہ ہے جس کو دل کو ہرٹ ہوگا باہر نکل جائے. He excused the people to get out of that class. Yet اس کا قتل کر دیا گیا. اس پروفیسر ہسٹری کے پروفیسر کا کیا قصور تھا کہ اس کا قتل کر دیا گیا؟ کس نے کیا؟ مسلموں نے کیا. جس نے کیا اس کی ماں کے کہہ رہی ہے ماشاءاللہ اس نے بہت اچھا کیا. اس کا باپ کیا کہہ رہا ہے؟ اس کا باپ کہہ رہا ہے میرا بچہ جنت میں جائے گا یہ کام کرنے کی وجہ سے. یہ آئیڈیالوجی کی وجہ سے ایسا ہوا ہے. لہذا فرانس نے بالکل ٹھیک کیا ہے, اور فرانس نے باقی مذاہب جو ان کو کچھ نہیں کہہ رہے تھے ان کے ساتھ بھی کیا. انہوں نے کیوں کیا؟ تاکہ دنیا کو دکھا سکے کہ یہ صرف مسلموں کے اندر کیڑا ہے, کسی اور میں کیڑا نہیں ہے, کسی ہندو میں کیڑا نہیں ہے, کسی کرسچن میں کیڑا نہیں ہے, کسی یہودی میں کیڑا نہیں ہے. لہٰذا انہوں نے سب کے ساتھ کیا تاکہ وہ دکھا سکیں کہ جو کیڑا ہے نا وہ صرف مسلموں میں ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھ لیں فرانس میں سکون ہے. دنیا کی ہر جگہ پہ پنگے ہیں, فرانس میں کوئی پنگا نہیں ہے. میں چاہتا ہوں میں اگر ہوں تو میں دنیا کی ہر کنٹری میں یہ والا پنگا کروں اور میں کہوں جیرا مسلم ہے نا جنہیں اتنے رہنا ہے رہے, نہیں رہنا دفع ہو جائے یہاں سے. Get the hell out of here you idiots. تم لوگوں کی وجہ سے دنیا جو ہے وہ امن ہی نہیں بن سکتی. تم لوگ جب پوری دنیا میں صرف مسلے رہ جائیں گے نا, مسلے آپس میں ایک دوسرے سے لڑیں گے, اور جب آخر میں ایک مسئلہ رہ جائے گا نا وہ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کے ساتھ لڑے گا. کیوں؟ ابے اس ہاتھ کے ساتھ ٹٹی صاف کرنی تھی, میں نے اس ہاتھ کے ساتھ ٹٹی کیوں صاف کر لی؟ وہ دونوں ہاتھوں سے ایک دوسرے کے ساتھ لڑیں گے. ابے اسلام انہیرنٹلی آپ کو لڑائی کرنا سکھاتا, انہیرنٹلی, اور پھر آپ کہتے ہیں اسلام از پیس. دیکھیے چھوٹے بھائی, چھوٹی سی بات, پاکستان کی ہسٹری میں ابھی تک کسی بندے کو پھانسی نہیں ہوئی. اس کے مقابلے میں جن لوگوں نے سب سے بڑا سر اس کی وجہ ہے, سب سے بڑا اس کی جھوٹ, سیاسی سب وجہ سے ہے. بڑا جھوٹ. کیا بکواس کر رہے ہو یار تم, اتنا بڑا جھوٹ بول رہے ہو. Where do you live? Do you live in Pakistan? آپ نے دوسرا جملہ مجھے کمپلیٹ ہی نہیں کرنے دیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جن پاکستان میں پھانسی کی سزا نہیں ہوئی 295C کے اوپر کبھی کسی کو؟ کبھی نہیں ہوئی نہ. ایک کو ہی ہے. یا اللہ, ابھی جو 2 کرسچنوں کو پچھلے 6 مہینے پہلے مارا ہے, کس وجہ سے مارا ہے؟ وہ 295C کے کیس نہیں پھانسی ہوئی. یار تم لوگ کہاں, تم یار انٹرنیٹ میں سرچ بھی نہیں کرتے کبھی. ان کو پھانسی دی گئی ہے جنہوں نے ایکسٹرا جوڈیشل مرڈر کیے ہوں. ابے اور ڈنگر صرف محمد کو غلط کہنے کے اوپر پھانسی ہوئی ہے, محمد کے اوپر بلاسفیمی کے اوپر پھانسیاں ہوئی ہیں. میں ویریفائی کروں گا اس کو. ویریفائی آپ کی کروں گا, بات گوگل کرتے ہیں ابھی جی دونوں جی مل کے. پاکستان جی جی. پاکستان ہینگنگ انڈر بلاسفیمی لا, یہ لو سرچ. اچھا وہ ایڈم بھائی, پاکستان میں جو وہ تھا بھینسا گروپ فیس بک پیج, تو میرے خیال سے اس کے بھی تو بندوں کو پھانسی ہوئی ہے. بھینسا گروپ کا مجھے نہیں پتا سر, یہ ابھی ریسنٹلی یہ ایڈم دیکھ جی سر کوئی بولنا چاہ رہا تھا. نہیں آپ دکھائیں, اچھا آپ میں دکھائیں, آپ کیا دکھا رہے تھے. ہاں آپ دکھائیں, میں ایک لائن بول دوں بھائی, یہ میرے نئے چینل کا لنک ہے, اور پرانے چینل میں تو بڑے مسئلے آ رہے ہیں, ہر کوئی پیچھے پڑا اس پہ. تو جی چلے میں آئی ول چیک اٹ, کوئی بات نہیں, ہو سکتا ہے میری بات غلط ہو, لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جن اور لوگوں آپ نے کو یہ پتا ہے کہ اسٹیپ لیے, یہ نمبر آف ہینگ ٹل ڈیتھ جو ہیں وہ فار لیس ہیں, وہ بہت کم ہے ایز کمپیئر ٹو جو لوگوں نے ان کو کورٹ جاتے ہوئے یا کورٹ سے نکلتے ہوئے مار دیا ہو. کہ اس جی بندے جی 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 نے تو چلو مرنا, شاید اس کو بچنا جائے کہیں, شاید اس کو 10 سال والی سزا نہ ہو جائے, کیونکہ آپ کا 295C بھی ہے, 295A بھی ہے, 295B بھی ہے, 285A بھی ہے, 285B بھی ہے, آپ کا 276 بھی ہے, آپ کا ملٹیپل ہے, تو اس کو شاید کم سزا نہ ہو جائے. تو آپ کے مسلموں نے ان کو کورٹ جاتے ہوئے یا کورٹ سے نکلتے ہوئے گولیوں سے پھون دیا ہوا ہے. ابھی صرف 2022 کے اندر 4 کرسچنوں کو سزا ہوئی ہے پھانسی کی. اس کے علاوہ ان 4 کرسچنوں میں سے 2 کرسچن بردرز ایسے تھے جنہوں نے جو مسئلہ کیا تھا وہ 2011 میں کیا تھا, 2015 سے تک وہ بھاگے ہوئے تھے, 2015 میں وہ پکڑے گئے تھے, 7 سال وہ جیل میں رہے تھے, ان کا کیس بھی جیل کے اندر لڑا گیا,
ان کو کورٹ تک بھی نہیں لایا گیا, جیل کے اندر کیس لڑ کے جیل کے اندر ان کو پھانسی دی گئی. یہ آپ کو پھانسی دی گئی جولائی کے اندر, جولائی کے اندر ان دونوں کو پھانسی دی گئی. ان کی تو کسی ڈان نیوز میں کسی جگہ پہ انفارمیشن ہی نہیں ہے. تم مجھ سے کہہ رہے ہو کہ ان کے ہوا ہی نہیں. تمہارے ہی مسلوں نے پٹھے آرٹیکل لکھے ہوئے ہیں کہ بلاسفیمی کے اوپر کبھی نہیں ہوئی, اور تم وہ آرٹیکل پڑھ کے میرے پاس آ جاتے ہو. Go read what is happening in the world. یار مجھے سمجھ نہیں آتی ہے یار آپ کی. آپ اتنے اچھے جو ہے نا سافٹ سپوکن بندے ہیں, نائس بندے لگتے ہیں, مگر آپ کیسے اس چیز کے اوپر یقین کر سکتے ہیں؟ ابھی آپ نے اپنے منہ سے کہا کہ مجھے پھانسی کی سزا ہونی ہے جو میں باتیں کرتا ہوں. نہیں 295 سی بات میرے اوپر لگتا ہے, اور آپ میں یہاں پہ کہہ رہے ہیں سزا نہیں کبھی ہوئی. ابے میری تو ہڈیاں نہیں بچیں گی پاکستان کے اندر, میں پتہ لگ گیا میں کون ہوں. تو دیکھیے, میں اگلا جملہ یہ کہنے والا تھا کہ جن لوگوں نے اس طریقے سے پرسنلی ایکشن لیا ان سب کو بہت پھانسی ہوئی ہے. ابے کس کو پھانسی ہوئی ہے؟ جو آپ کا وہ بندہ تھا, پتہ نہیں وہ اوپر انڈیا سے اوپر کسی جگہ کا, جس کو ابھی رگڑ رگڑ کے 1000 بندے نے زمین پہ رگڑ رگڑ کے اس کے بعد اس کو ادم ہوئے بندے کو آگ لگا دی. اس میں 1000 بندے میں سے 400 کو پھانسی ہونی چاہیے تھی نا. کہاں ہوئی ہے؟ دکھاؤ مجھے. کیا نام تھا اس بندے کا؟ کسی کو یاد ہے اس بندے کا نام؟ ہاں وہ سری لنکائی بندہ تھا, وہ سری سمنتھا لنکا کر کا. کے. ہاں مجھے بتائیں, وہ 1000 بندے نے ویڈیوز بنائی ہیں اور وہاں پہ کھڑے ہو کے ویڈیو بنائی ہے, منصب کا نبی فقتلو, منصب کا نبی فقتلو, اور یہ دیکھیں ہم نے آگ لگا دی ہے. میں نے اس کے اوپر ویڈیو بنائی تھی, یوٹیوب نے وہ میری ویڈیو ہٹا دی. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر میں نے وائلنس دکھا دی تھا. سو کالڈ یوٹیوب بچا رہا ہے آپ لوگوں کو. وہ جو وائلنس دکھایا تھا یوٹیوب نے ویڈیو ہٹا دی. یوٹیوب کی اس جو ہے پالیسی کے خلاف ہو گئی تھی سو کالڈ. آپ مجھے بتائیں اس 1000 بندے میں سے 500 کو پھانسی دی ہو, 250 کو نہیں پھانسی نہیں, دی ہو, 100 کو 6 پھانسی آدمی دی ہو. 6 بندوں کو پھانسی ہوئی ہے 6 بندے مائی فٹ, اور 6 بندوں 70 کو پھانسی ہوئی آدمیوں ہے کو مائی فٹ. اس 70 سے بہتر ہے آدمیوں کو وہ جو 70 مرے ہیں وہ تو شہادت کی رتبہ کھا گئے. جس نے وہ ایم پی اے کو مارا تھا اپنے ہی مودر کی 11 گولیوں سے, اس کو 4.5 سال بعد پھانسی ہوئی تھی. 4,50,000 بندہ اس کے جنازے میں گیا تھا. اس وقت اس کا مزار بنا ہوا ہے. آپ لوگ تو شہید ہو جاتے ہو اگلے کو مار کے. سلمان تحسین کے مارنے والے کو وہ شہید, وہ تو شہادت سلمان کا رتبہ, تاثیر والا. وہ تو اس کا تو مزار بن گیا. ایک مرڈرر اچھا, کا سلمان مزار تاثیر بھی بن گیا. شہید اور اس کو مارنے والا بھی شہید, دونوں ہی شہید کے نام سے جان ماشاء جاتے ہیں. اللہ, مارنے والا شہید ہے سر, اس کا مزار ہے. لوگ چادریں چڑھاتے ہیں جا کے, لوگ چادریں چڑھاتے ہیں. 4.5 لاکھ بندے نے وہاں پہ اٹینڈ کیا تھا اس کا وہ اپنا کیا کہتے ہیں فیونرل. 4 سال بعد اس کو کورٹ نے پھانسی دی ہے. ایک بندہ جو سزائے موت کے جرم میں جس کو پھانسی لگی ہو, اس کو 4.5 لاکھ بندہ جو ہے نا وہ جا کے دفنا رہا ہے, مزار بنا دیا اس کا. یہ تو حال ہے. ارے آپ کو اسلامک اسکرپچر بتاتے ہیں کہ آپ نے کام کرنا, اسلامک اسکرپچر بتاتے ہیں. آپ نے اگر میری ویڈیو نہیں دیکھی, میرے چینل پہ جائیں, میری ویڈیو ہے منصب کا نبی فقتلو, ٹھیک ہے, وہ ویڈیو ایک دفعہ دیکھ لیں, بڑی مہربانی ہے آپ کی, آپ کو پتہ لگ جائے گا. آئے دن روز ایڈم بھائی ہماری ویڈیوز بین ہوتی ہے پاکستان میں. ایگزیکٹلی اتنا تو فریڈم آف سپیچ کو سپورٹ کرتے ہیں, تو آج بھی ایک ویڈیو میری بین ہوئی ہے. سر مجھے 52 توپوں کی اسلامی ملی ہوئی ہے, 52 ویڈیوز بلاکڈ ہے میری پاکستان میں. سوچے ابھی سائنٹسٹ صاحب, جی میری ویڈیو دیکھیے گا منصب کا نبی فقتلو, اور پھر مجھے بتائیے گا کہ چینل کا آپ نام کو ابھی بھی کیا لگتا ہے. بتایا آپ نے؟ آپ کے نام سے یہ چینل؟ ایڈم سیکر اردو, ایڈم سیکر الائیو. ویڈیو کا نام ہے اچھا منصب کا نبی فقتلو. اچھا, چلیں بارکیف, یہ جو خرابیاں ہیں ان کو دور ہونا چاہیے خرابی اور ہے. پیار محبت کے رشتے قائم کرنے چاہیے. ارے بھائی اسلام جب تک چھوڑو گے نہیں پیار محبت پیدا نہیں ہو سکتا, کیونکہ اسلام آپ کو انہیریٹلی پیار ہی نہیں کرنا سکھاتا. مجھے دکھائیں کہ اسلام قرآن کی کوئی ایک آیت جو کہے کہ کفار سے دوستی کر لو. نہیں, وہ جنگ کے دوران ہے, جنگ کے جنگ کے علاوہ تو دوران ان نہیں کے ہے نا, ساتھ. آپ تو ہمیشہ جنگ میں ہیں. چلے جنگ کے دوران ہے جو آپ کے ملاؤں نے بتایا تھا, آپ کس وقت جنگ میں نہیں ہیں؟ یہ لے پکڑے, یہ لنک میں ڈال رہا ہوں, آپ کس وقت جنگ میں نہیں ہیں. اکارڈنگ ٹو اسلام ایک شریعہ آپ ہمیشہ جنگ کے اندر ہیں. کیوں آپ ہمیشہ جنگ کے اندر ہیں؟ کیونکہ اسلام کے مطابق 2 ہی ملک ہیں, دارالاسلام, دارالحرب. تو لہٰذا اسلام کے در میں ہیں تو پیس ہے, اسلام سے باہر ہے تو ہمیشہ جنگ میں ہے.
तो दारुल हर्ब में आप दोस्ती कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आप हैं ही लड़ाई, हर्ब कहते हैं लड़ाई, आप हैं ही इस वक्त लड़ाई के दर में, लड़ाई के घर में। तो इन रियलिटी यू आर ऑलवेज एट वॉर। जब देखिए तक दुनिया में सिर्फ मुसलमान नहीं होंगे, यू आर ऑलवेज एट वॉर, आप हमेशा लड़ाई में हैं। पाकिस्तान में अकलीतों की जानो माल, इज्जत व आबरू की मुकम्मल हिफाजत की इतनी जाती है। हिफाजत है, इतनी हिफाजत है, इतनी हिफाजत है कि 1947 में 20% अकलियतें थी, इस वक्त 3% अकलियतें हैं। इतनी हिफाजत है, इतनी मेरा भी हिफाजत है कि हर साल 1000 से ज्यादा बच्चियां अंडर 13 इयर्स ऑफ एज को मैरी कर दिया जाता है एडल्ट मुसलमान लड़कों से इन द नेम ऑफ लव मैरिज, और वो अपना दीन धर्म चेंज करके मुसलमान हो जाती हैं। इतनी ज्यादा आजादी है। देखिए एक मंदिर को डैमेज बीबीसी की किया रिपोर्ट गया देखिए, था। बीबीसी की रिपोर्ट क्या है, कितने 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 1400 के हजार, देर आर मल्टीपल रिपोर्ट्स, मैंने 1000 नंबर कम दिया है, बास बीबीसी की रिपोर्ट में 1400 है। देखिए एक मंदिर को नुकसान पहुंचाया गया था, उसको हुकूमत पाकिस्तान ने सारा थैंक यू, रेनोवेट किया उसको। थैंक यू, थैंक यू, और थैंक यू। वो पैसे किसने नुकसान किसने पहुंचाया था? हम यही मुसलमानों ने, और क्या, मुसलमानों कोई ने ना कोई। उस मंदिर को नुकसान पहुंचाया था, और उसका नुकसान का हर्जाना किसने दिया था? बाहर के गवर्नमेंट ने उसको रेनोवेट गवर्नमेंट ने किया कब दिया उसका। था? जब वो इंटरनेशनल मीडिया में न्यूज आ गई और गवर्नमेंट ने 4 पाई देने का वादा किया था, मुझे दिखाइए कि बाकी दे दिया। ये देखें, ईच ईयर 1000 पाकिस्तानी गर्ल्स फोर्सिबली कन्वर्टेड टू इस्लाम। इतना आपकी अकलियतों का हकूक है इस्लाम पाकिस्तान में। 1000 पाकिस्तानी गर्ल्स फोर्सिबली कन्वर्टेड टू इस्लाम एंड मैरिड टू elder men. Age 14, she was forcibly converted from Christianity to Islam and married to a 45 years old man. आगे देखते हैं, आपको हिंदू मिल जाएंगे, आपको ईसाई मिल जाएंगे, सब मिल जाएंगे, यहाँ पे पढ़ते जाएं, हिंदू भी मिलेंगे, सब मिलेंगे। क्यों? ये इस्लाम है, ये पाकिस्तानी इस्लाम है। आप मुझे कहते हैं इस्लाम पाकिस्तानी बहुत अच्छा है। आपका दावा ये है लिखते कि हैं। इस्लाम पाकिस्तान में अकलियतों को उनकी आज़ादी है, आप ये अभी दावा किया है। आप मुझे जी, बताएं कि मुकम्मल। आप मुझे बताएं कि किस चर्च में आपको लाउड स्पीकर पे उनकी संडे की प्रेयर की आवाज़ पूरे मोहल्ले में सुनाई देती है? देखिए वो स्पीकर इस्तेमाल ही नहीं करते, वो तो अंदर आप करने ही नहीं देते क्योंकि आसपास मुसलमान रहते हैं। क्या बात कर रहे हैं आप? चर्चेज में स्पीकर होते हैं। आपका एक और दावा, अभी रुक जाए, अभी आपका एक दावा टाइम फिश हो गया, अभी दूसरे दावे पे आपके कह रहे हैं कि अकलियत, ये जितने भी केसेस हुए हैं ये अवाम ने किए हैं, पाकिस्तान ने एज अ स्टेट आज तक किसी को सजा नहीं दी। आपने एक और दावा किया, और पाकिस्तान में एज अ स्टेट पाकिस्तान की कोई ऐसी पॉलिसी नहीं है जिसमें डिस्क्रिमिनेशन हो, ये आपका दावा है। तो भाई आप अपनी कॉन्स्टिट्यूशन उठाओ, एक गैर मुस्लिम को प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर बनने की कॉन्स्टिट्यूशनली इजाज़त ही नहीं है, ये आपका दूसरा दावा भी डस्टबिन में चला गया। सॉरी, आपका पाकिस्तान स्टेट पॉलिसी लेवल पे एक डिस्क्रिमिनेशन रखने वाला, एक रेसिज्म रखने वाला और एक रिलीजियस हेट रखने वाला मुल्क है। और थैंक यू सर। तीसरी बात मैं आपको बताता हूँ, तीसरी बात मैं आपको बताता हूँ, जो ताबीता गिल थी उसको किस चीज के ऊपर मारा गया था? ताबीता गिल को सिर्फ इस चीज पे मारा गया था कि वो एक क्रिश्चियन थी, नर्स थी, और नर्स ऑब्वियसली ज्यादातर क्रिश्चियन ही होती है पाकिस्तान में, आपको भी पता है। उसने एक मरते हुए आदमी के ऊपर इन द नेम ऑफ जीसस जो है ना प्रे कर दिया था, तो उसने ब्लास्फेमी कर दी थी। उसको इस चीज के ऊपर चपेड़े मार मार के उसको भुरता बना दिया, तीसरी मंजिल से उसको घसीट के नीचे लेके आए, हाँ, सड़क हम पे उस बोलते लड़की को नंगा कर दिया, उसके कपड़े फाड़ के नंगा कर दिया, एडम और उसने फिर ये भी मारा। नहीं बोला था, उसने ये भी नहीं बोला था, जिस तरह हम उर्दू में बोलते हैं ना कि यार अल्लाह तुम्हें शिफा दे या तुम्हें जो है मौला शिफा दे, इस तरह, तो वो उर्दू स्पीकिंग थी ज़ाहिर है, तो उसने बोल दिया अपने मरीज को कि यसु तुम्हें शफा दे ना, प्रे की थी ना, यसु तुम्हें शिफा दे, या बस सिर्फ इतने 3 लफ्ज उसकी जबान से निकल गए थे, उस बेचारी की 3 लफ्ज, और ये आप देखोगे उसकी मौत का सामान बन गया, उसकी इज्जत ना बची, उसको रोड पे नंगा यार मैं कहता हूँ लानत है ऐसे लोगों पे, लानत है। और फिर इमेजिन करो सर जी, रोड पे तकरीबन 100 बंदा उस एक निहत्ती लड़की को मार रहा है, ठीक है, लड़कियां, लड़के, बूढ़े, बच्चे सब उस नंगी लड़की को मार रहे हैं रोड पे, पुलिस आती है लड़की को पकड़ के ले जाती है। इमेजिन दैट, पुलिस आती है और उस लड़की को पकड़ के जेल में ले जाती है। वो जो 50 बंदा वहां पे उसे मार रहा है उसमें से किसी को नहीं पकड़ा जाता, पुलिस आती है उस लड़की को पकड़ के ले जाती है। सियालकोट में इस्लाम। सियालकोट में 2 भाइयों को मार दिया था, कितने बंदे पकड़े गए?
اور फैसलाबाद में जो 2 लड़कियों को पिछले दिनों किया था, पिछले साल हाँ 2 कितने लड़कियों को लोग पकड़े फैसलाबाद गए? में, वो भी कहाँ है वो कातिल सारे? वो किधर है? उसने लड़कियों ने क्या जुल्म कर दिया था जी? देखिए सियालकोट में 80 आदमी जेल में है और कुछ को सजाए मौत हुई है, कुछ को 10-10 साल हुआ है, कुछ को उम्र कैद हुई है। ऐसी बात नहीं है। और ये जो आपने नर्स का बताया, ये तो वाकई देखिए इसमें क्या बुरी बात थी। मैंने आपको कहा कि शरारती लोग, ये शरारती लोग हैं। अरे लेकिन इसी चीज को तो इस्लाम भी सही बोलता है ना भाई। नहीं, इस्लाम का एक तरीका है ना, एक उसका सिस्टम है, ऐसे तो नहीं होता। अरे सिस्टम में मतलब लेके आप गुनाह करो तो वो आपके नजदीक सही है। नहीं, सिस्टम में भी उसको पहले बंदे अगर को मौका दिया जाता है पहले कि वो बंदे को आप माफी मांग ले, उसको हर तरीके से, कहाँ यानी पर यार अभी आपने कहा अकलियतों को आजादी है, क्यों माफी मांग ले अकलियत? तो भाई क्यों माफी मांग ले? नहीं, मेरी मर्जी में अगर बोलूंगा। उसने ब्लास्फेमी की है तो हाँ तो अकलियत है ना उसकी, तो कोई भी बात आपके लिए ब्लास्फेमी होगी ना। उसकी तो कोई देखिए भी बात आपके लिए ब्लास्फेमी होगी। वो जरा सी अपने रिलीजन की प्रीच करेगा तो उसकी रिलीजन की प्रीचिंग ही आपके लिए ब्लास्फेमी होगी। तो भाई अभी आपने कहा कि फुल आज़ादी है उनको राइट है, तो भाई वो क्या मतलब आज़ादी है? कि बोलने की आज़ादी नहीं है तो किस चीज़ की आज़ादी है फिर? ब्लास्फेमी चीज़ का नाम का कानून, ये क्या घटिया कानून है भाई। कोई भी देखिए चीज़ आप किसी भी उससे बोलोगे, एक मजहब का बंदा किसी भी दूसरे मजहब के बंदे से बहस करेगा, लाजमी ब्लास्फेमी होगी। ये कौन सा कानून आपने बनाया हुआ है ब्लास्फेमी का कानून? देखिए आप मुझे एक बात बताइए, जब से ये मनाजरे यूट्यूब आई है और जब से ये सिलसिला शुरू हुआ है, मुझे ये बताइए कि इसमें नफरत में इजाफा हुआ है या नफरत में कमी हुई है? पता नहीं सर, आगही में बहुत इजाफा हुआ है। नहीं, कमी हुई है। मैं तो मानता हूँ ये बात की कमी हुई है। नहीं, अगर कमी अवेयरनेस में हुई है बहुत तो इजाफा हुआ है। अच्छी बात है, अगर कमी हुई है तो बहुत अच्छी बात है। जितनी नफरत रसूलुल्लाह ने फैलाई है उसके मुकाबले तो कोई नहीं फैला रहा है यहाँ पे। देखिए बात ये है, पूरी की पूरी गैर मजहबी मखलूकात के खिलाफ नफरत फैला के गया है वो इंसान। ऐसी बात नहीं है, ये गलत इसको डिसइंफॉर्मेशन कहते हैं आजकल के अच्छा, जमाने में, और मतलब ये गलत कुरान में जो बातें भी हैं। लिखा है नहीं, ये डिसइंफॉर्मेशन। डिसइंफॉर्मेशन नहीं है सर। जब कल्लों ने 80-85 साल 100 साल गुलामी कर ली ना, तो उनको जब बताया गया कि भाई तुम गलत कर रहे हो और इससे बाहर निकलो, ये गुलामी गलत चीज़ है, तो वो भी निकलना नहीं चाहते थे, क्योंकि उनको नौकरियां लगी हुई थी, पैसे मिल रहे थे, घर चल रहे थे, वो भी उसी गुलामी में रहना चाहते थे। लेकिन आखिरकार फिर बहुत सारी लड़ाई झगड़ों के बाद, बहुत सारी नफरत और बढ़ने के बाद, आखिरकार आखिरी मकसद जो फ्रीडम था, एक माइनॉरिटी का फ्रीडम, उसको स्लेवरी से निकालना, वो मिल गया हमें। कोई बात नहीं, थोड़े बहुत दंगे होंगे, थोड़े बहुत फसाद होंगे, कोई बात नहीं, लोग इस कल्ट से निकल जाएंगे। लेकिन ये देखो, और एक आपका पाकिस्तान का यहाँ पे किस्सा है। 1972 में क्रिश्चियन प्रॉपर्टीज कॉलेज। हाँ जी सॉरी यार, देखिए वो ठीक है, मेरा इंटरनेट मसला कर गया था। मेरी आवाज आ रही है? हाँ जी आवाज आ रही है आपकी। ओके, बेहतरीन। तो मेरा ख्याल है आपको सारा कुछ बता दिया। डिस इन्फॉर्मेशन की बात नहीं है, असल में यही इन्फॉर्मेशन है जो आप लोगों को पता नहीं है। आप वन साइड ऑफ द स्टोरी पढ़ते हैं, सेकंड साइड ऑफ द स्टोरी आपको पढ़ना हराम है आपके लिए, नंबर एक। नंबर दूसरी बात ये है कि जब आप ये वाली बात कर रहे हैं ना कि हेट फैल रही है, तो हेट सबसे पहले इस्लाम ने फैलाई थी। हम लोग सिर्फ दिखा रहे हैं कि इस्लाम ने हेट क्या फैलाई, दैट्स इट। वाहिद काम जो हम लोग कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि इस्लाम ने जो हेट फैलाई है वो क्या फैलाई है, हम सिर्फ दिखा रहे हैं। आप लोगों ने वो हेट छुपा के रखी हुई थी और आप पीठ पे छुरा घूमते थे। इस्लाम पीस पीस मुंह पे, पीठ में छुरा। इसको एक उर्दू की कहावत है जो पाकिस्तान में बोली जाती है, डिफरेंट तरीके से मैं पाकिस्तानी स्टाइल में बोलूंगा, इंडिया के स्टाइल में नहीं बोलूंगा, और वो ये है कि मुंह में राम राम बगल में छुरी। 2 दफा राम बोला जाता है, मुंह में राम राम बगल में छुरी। तो आप इमेजिन करो कि ये जो कहावत है ना, ये कहावत भी इतनी अच्छी है कि मुंह में राम राम का मतलब क्या हुआ कि आप मुंह में अच्छाई अच्छाई कर रहे हैं, बगल में छुरी रखी हुई है आपने। तो ये जो कहावत हमारे पाकिस्तान में बोली जाती है, ये भी कहावत यही दिखाती है कि राम जो था वो एक बड़ा अच्छा इंसान था, क्योंकि जब आप मुंह में राम राम कर रहे हो तो इसका मतलब है आप पीस पीस कर रहे हो और बगल में आपने छुरी रखी हुई है। दैट्स द होल आइडिया। सो आई थिंक हमारी आपसे गपशप हो गई, फिर कभी बातचीत करेंगे आपसे। बहुत शुक्रिया। अगर कोई मुद्दा है जैन मन तो दे दीजिए रेफरेंस के साथ, वरना मेरे ख्याल में काफी है आज के नहीं, दिन। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह उम्मीद है आप
आपके साथ आइंदा भी बात होगी। बेशक सर, बहुत मेहरबानी आपकी, धन्यवाद है। शुक्रिया, धन्यवाद। तो ठीक है जी, मैं भी इजाजत लेता हूँ, आप और भी किसी को ले लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया बाकी लोगों का भी, बहुत मजा आया आपसे बात करके। इंशाल्लाह आइंदा भी बात अब होती रहेगी। अच्छा और हम मेरे भाई, अपनी आप साइंटिस्ट है ना, आप साइंटिस्ट है ना, आप अगली बार कुरान में जो भी मतलब आपने बताया ना कि सब मतलब कुरान की मजहबी किताब में साइंस लिखा हुआ है और वही चीज़ है, तो आपकी आपने साइंस में पढ़ी है, तो अगली बार आप आते वक्त उसकी थोड़ी डिटेल लेकर आना, हम ठीक भी है तो जी, जाने ना बिल्कुल ठीक, थोड़ा। बिल्कुल ठीक, इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। यार मैं हैरान हूँ कि यार इतने इतने पढ़े लिखे लोग जो है ना, वो हमारे मुस्लिम मौलवियों की बातों में आ जाते हैं। दैट इज जस्ट सो अनबिलीवेबल फॉर मी। क्या कहते हैं अली भाई, आप तो जानते हैं जो कुछ मैं बोल रहा हूँ। नौकरी, यार इंजीनियर की नौकरी आपको पता है कितनी अच्छी होती है, तो नौकरी नहीं लेनी, इंजीनियर की डिग्री नहीं लेनी क्या यार? ये तो भी बात सही। तो अब ऐसे थोड़ी, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा भी तो इंजीनियर है, ठीक है, लेकिन साइंस का हम सब जानते हैं कि उसे कितना पता है साइंस का। तो बस ठीक है। अरे माँ कसम, हाँ मैं भी ये सोचता था हमेशा अली भाई कि यार ये इंजीनियर होके इतनी बकलोलियाँ कैसे करता है। सर मैंने छोटी ना, मेरे चैनल पे बहुत छोटी 30 सेकंड की वीडियो पड़ी हुई है, उसमें यही मेरा पॉइंट है कि एक आदमी जो 45 साल उम्र का है, उसने तकरीबन 5 साल की उम्र से कुरान पढ़ना शुरू किया होगा, ठीक है, उसके बाद वो दीनी एजुकेशन में लगा। तो आप कह लो कि 25-30 साल उस बंदे ने, 45 साल की उम्र में से 30 साल उस बंदे ने लगाए मजहबी एजुकेशन हासिल करने में, और 4 से 5 साल उसने लगाए अपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल करने में। तो अब आप मुझे बताओ क्या मुकाबला है, मतलब उसकी पढ़ाई क्या ही असर कर देगी उस पे, कि जब उसने एक जगह पे वो एक चीज़ को पढ़ने के लिए इतना दिल लगा रहा है और इतना टाइम लगा रहा है, तो जाहिर सी बात है उसी चीज़ से इन्फ्लुएंस होगा। और साइंस को तो सिर्फ वो एज अ टूल इस्तेमाल कर रहा है कि किसी तरह मैं मजहब को साबित कर दूँ इससे। नौकरियां लेने के लिए कोई डिग्री ले ले तो इसमें तो साबित थोड़ी होता है कोई साइंटिस्ट दिमाग का आदमी है। यार आप लोग जरा गपशप लगाओ, मुझे रीस्टार्ट करना है अपना मशीन। मेरी मशीन में एक मसला आया हुआ, तो आई विल बी बैक सून। एडम भाई धो के देखें। मैं धोता हूँ सर, इस्लाम मुसलमान ना बनाए मुझे। टेक केयर। वीडियो देखते आप यहाँ तक आ ही गए हैं तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बात करते हैं वीडियो के बारे में, तो मोमिन भाई साइंटिस्ट बन के आए थे, उनकी बखिया उधेड़ दी एक्स मुस्लिम भाइयों ने, तो बहुत ही एंजॉय किया मैंने तो वीडियो को, आपने भी किया होगा। तो इसी के साथ मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, और एक बार फिर से हैप्पी न्यू ईयर सबको, नया साल मुबारक हो और आपकी ज़िंदगी में खुशहाली लेके आए, इसी कामना के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। थैंक यू सो मच, पीस आउट।